अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गिरदो पेश रज़ी के साथ आज मैंने मादरी ज़बानों के बारे में बात करनी है। और ये मादरी ज़बानों का दिन तो गुजर चुका। 21 फरवरी को हम मादरी ज़बानों का दिन मनाते हैं और ये इसलिए मनाते हैं कि उस रोज़ बांग्लादेश में मादरी ज़बानों के हक़ में जो लोग मुतालबा कर रहे थे मादरी ज़बानों का और जो एहतजाज कर रहे थे उन्हें उस रोज़ कत्ल किया गया था। उनकी याद में ये दिन हर साल अक़वाम मुत्तहिदा ने मादरी ज़बानों का दिन करार दिया और हम इस मरतबा मादरी ज़बानों के इस दिन में शिरकत के लिए मेला एक मुनक्किद हुआ था, पाकिस्तानी मादरी ज़बानों का मेला। और खुशाइंद बात यह है कि पाकिस्तान में मादरी ज़बानों के लिए काम करने वालों को अब सरकारी सतह पर भी अहमियत दी जा रही है। इससे पहले निजी सतह पर ये सारे काम हो रहे थे और गुज़श्ता कई बरसों से इंडस कल्चर फोरम हर साल मादरी ज़बानों के इस मेले का इनेकाद करता है। सो इस मरतबा हमें इंडस कल्चर फोरम की जानिब से ये दावतनामा मौसूल हुआ। नियाज नदीम साहब उसके होस्ट हैं। उन्होंने हमें मदऊ किया और इसमें इस तंजीम के साथ हमारे खित्ते का एक नाम उनका भी बड़ा ताल्लुक़ है। मज़हर आरिफ साहब नामवर सहाफ़ी हैं और कल्चर के हवाले से और सराइकी ज़बान के हवाले के फ़रोग़ के हवाले से और दीगर ज़बानों के फ़रोग़ के हवाले से वो काम करते रहते हैं। सो मज़हर आरिफ साहब भी इस तंजीम के साथ उनका भी एक ताल्लुक़ और नियाज नदीम उनके दोस्त। सो हम इनकी दावत पर गए इस्लामाबाद और 18 से 20 फरवरी तक ये मेला मुनक्किद हुआ। दोस्तों को मालूम है कि हम उस मेले के दौरान भी अपडेट्स देते रहे। सोशल मीडिया पर हमने कुछ तस्वीरें लगाई जिनमें नूरुल हुदा शाह साहब के साथ हमने तस्वीर लगाई। फिर वहाँ सादिया कमाल साहिबा ने नज़ीर लगारी साहब के साथ जो हमारे एजाज़ में एक तकरीब की, उसकी वीडियो भी हमने दोस्तों के साथ शेयर की थी। उसमें हमारी वहाँ के इस्लामाबाद के सहाफ़ियों के साथ एक मुकालमा हुआ था, हमारा भी और नज़ीर लगारी साहब का भी। सो वहाँ बहुत से लोगों के साथ मुलाकात हुई। सिंध, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर समेत मुल्क भर से, सराइकी वसेब से बहुत सारे अदीब, शायर, दानिश्वर वहाँ मौजूद थे और मुख्तलिफ ज़बानों के हवाले से सेशन थे, किताबों की तकरीबात थी, मुकालमे थे, मुज़ाकरे थे, बहुत सारी तकरीबात थी इन 3 दिनों के दौरान। और उन तकरीबात में भी बहुत सारे दोस्तों के साथ मुलाकात हुई। मादरी ज़बानों के मुस्तक़बिल के बारे में बात की गई, मादरी ज़बानों की लुग़त के हवाले से बात की गई कि मादरी ज़बानों में लुग़त नवीसी का काम कैसा जा रहा है, तहकीक, तनकीद, सफ़रनामा, शायरी, निसाई अदब, सब मौज़ूआत थे। और उन तकरीबात में हमारी अली मोहम्मद फरशद साहब से मुलाकात हुई, हमारा इशफाक साहबा से हम वहाँ मिले, डॉक्टर यूसुफ खुश साहब के साथ मुलाकात हुई। वो ओपनिंग सेशन में थे और उन्होंने जो मकाला पेश किया उसमें वो बिलाशुबा उनका जो मौजू था उन्होंने आलमी सूरत हाल पर गुफ्तगू की और आलमी सतह पर ज़बानों को जो ख़तरात दरपेश हैं बहुत मुकम्मल आदाद व शुमार के साथ अकादमी अदबियात के चेयरमैन की हैसियत से वो मेज़बान भी थे। सो उन्होंने इफ्तिताई सेशन से जो खिताब किया उसमें बहुत सी नई बातें हमें सुनने को मिली। एक डाटा उन्होंने दिया, कितनी ज़बानें जो हैं वो ख़तरात से दो चार हैं, आलमी सतह पर क्या सूरत हाल है, पाकिस्तान में कितनी ज़बानें बोली जा रही हैं। डॉक्टर यूसुफ खुश के मुकाले से ही मालूम हुआ कि पाकिस्तान में 80 ज़बानें बोली जा रही हैं जिनमें 27 ज़बानें मादूमियत के ख़तरात से दो चार हैं। और उन्होंने बताया कि जो ज़बानों पर काम करने वाले और ज़बानों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो काम करने वाले लोग हैं उनके नज़दीक एक पैरामीटर है कि जो ज़बान 10,000 से की लिमिट से नीचे आ जाती है, जिनके बोलने वालों की तादाद 10,000 से कम हो जाती है, तो फिर हम उस ज़बानों को ख़तरे की अलार्म कर देते हैं कि ये अब ख़तरे से दो चार हैं। सो उन्होंने बहुत सी ऐसी ज़बानें बताई कि पाकिस्तान में 27 ज़बानियाँ उन्होंने बताया कि मादूमियत के ख़तरे से दो चार हैं, जिनमें बदेशी, बल्ती, बहारवाही, ब्राहवी, ब्रोशिस्की, डुमाकी, कालकोती, कंडल और मड़ी, बहुत सी ज़बानें हैं। मैंने उनमें से कुछ के नाम लिखे हैं, कुछ के मैं छोड़ रहा हूँ। और उन्होंने मुकम्मल डाटा दिया था जिसमें उन्होंने ये भी बताया
کہ KPK کی 23 زبانیں جو ہیں وہ خطرے کا سے دوچار ہیں، اور ان میں سے ایک زبان جو بدیشی زبان ہے اس کے صرف 3 بولنے والے اب زندہ بچے ہیں، اور زبان تب مرتی ہے جب اس کا ایک بھی بولنے والا زندہ نہ رہے۔ سو جو 3 افراد زندہ بچے ہیں ان کی عمریں بھی بہت زیادہ ہیں، سب 70+ ہیں وہ سب لوگ، اور ان میں سے اگر وہ لوگ ختم ہو گئے تو پھر ایک طرح سے یہ زبان جو ہے وہ معدومیت کا شکار ہو جائے گی، اس کا کوئی بھی بولنے والا باقی نہیں رہے گا۔ اور پھر ایک سوال یہ بھی زیر بحث آتا ہے، اور یہ بات بھی زیر بحث آئی وہاں، کہ یہ کتنا المیہ ہوگا کہ اگر کسی زبان کا کوئی بولنے والا ہی باقی نہ ہو، اور اس زبان میں اگر کوئی ایک فرض کیا ایک شخص اگر باقی رہ جائے اور باقی اس میں سے کوئی بھی نہ ہو، تو وہ شخص کس کے ساتھ بات کرے گا؟ تو بات کرنے کے لیے ایک آدمی کا اور ہونا ضروری ہے۔ سو اگر ایک اکیلا شخص کہیں دنیا میں موجود ہو جس کو زبان آتی ہو، اور اس کے باقی سارے ساتھی جو ہیں وہ اس جہان سے رخصت ہو چکے ہوں، تو یہ کتنا بڑا المیہ ہے۔ یہ بہت ساری گفتگو تھی جو ہمیں ان سیشنز کے دوران سننے کو ملی، بہت ساری ملاقاتیں تھی دوستوں کے ساتھ جو ہم نے دیکھی۔ وہاں عابد میر صاحب سے آئے ہوئے تھے بلوچستان سے، وہ اشفاق چانڈیو صاحب سے بڑی سرسری ملاقات ہوئی، وہ کوآرڈینیٹر تھے اس تنظیم کے۔ رؤف پاریک صاحب، قاسم یعقوب صاحب، حسن حسرت صاحب، ان سب لوگوں کے ساتھ ہم نے ملاقات کی۔ جو لغت نویسی کا سیکشن تھا اس میں بھی بہت دلچسپ گفتگو سننے کو ملی کہ لغت کے حوالے سے کیا کام ہو رہا ہے، اور زبانوں کو سمجھنے کے لیے، اور پھر ایک اور چیز کہ کس طرح کون سے ادارے جو ہیں وہ نئے سافٹ ویئر بنا رہے ہیں، کون لوگ ہیں جو اب زبانوں کو بول کر لکھنے کا بھی سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ ہم اب لیپ ٹاپ پر یا موبائل پر گفتگو کے ذریعے بھی، اپنی آواز کے ذریعے بھی زبان لکھ لیتے ہیں، تحریر لکھ لیتے ہیں۔ سو اس کو کس طرح جو ہے زیادہ بہتر بنایا جائے، اس پر رؤف پاریک صاحب نے اور باقی دوستوں نے بہت خوبصورت گفتگو کی تھی۔ سو ایک بہت معلوماتی دورہ تھا۔ پھر اس دوران ایک ڈاکومنٹری بھی ہمیں دیکھنے کو ملی۔ وہ ڈاکومنٹری جو تھی وہ یونیسکو کے تعاون سے تیار کی گئی تھی، اور بلا شبہ وہ بھی ایک بہت خوبصورت ڈاکومنٹری تھی، جس میں آوازیں تھیں، جس میں لوگ تھے، جس میں چہرے تھے، جس میں خطے تھے، جس میں کلچر تھا، اور ان سب کے پھر مسائل بھی تھے۔ سو وہ ڈاکومنٹری جو تھی وہ بھی ہمیں وہاں دیکھنے کو ملی۔ اور اس سارے عمل کے دوران پھر ہمارے وہاں جو پرائڈ آف پرفارمنس دیے گئے، لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ دیے گئے مختلف شخصیات کو، اور ان میں ہمارے خطے سے نصر اللہ خان ناصر صاحب وہاں موجود تھے، اور نصر اللہ خان ناصر صاحب کو ایوارڈ ملا، پروین ملک صاحبہ کو ایوارڈ ملا پنجابی کے حوالے سے، نور الہدیٰ شاہ صاحبہ کو یہ ایوارڈ ملا۔ اس طرح مختلف خطوں سے آئے ہوئے جو بھی ہر شخصیات تھیں انہیں لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈز دیے گئے، اور یہ ایک بہت خوبصورت منظر تھا۔ اور یہ سب لوگ وہاں، ایک کہکشاں تھی جس میں ہم نے 3 دن گزارے، اور اس کے بعد ہم 2 دن بلکہ گزارے، تیسرے دن ہمیں ملتان آنا تھا کیونکہ ہماری جاب کا تقاضا تھا کہ ہمیں واپس ملتان پہنچنا تھا۔ ظاہر ہے ایک سرکاری مصروفیت تھی جس کی وجہ سے مجھے واپس آنا پڑا، لیکن میری خواہش ہے کہ آئندہ جب ہم اس کانفرنس میں جائیں تو اس میں اس سے بہتر انداز میں ہم شرکت بھی کریں، اور یہ بہت خوبصورت سلسلہ ہے جسے نہ صرف یہ کہ جاری رہنا چاہیے، بلکہ خوشی کی بات یہ ہے کہ اب اسے سرکاری طور پر بھی پذیرائی مل رہی ہے۔ ناظرین اکرام، اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی رائے کا مجھے انتظار رہے گا۔ آپ گرد و پیش رضی کے ساتھ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی کلک کریں تاکہ ہماری آئندہ بھی آپ کے ساتھ جب بات ہو تو آپ تک ہماری اپڈیٹس پہنچتی رہیں۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔